बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे नाजरीन, आज हम आपको बीबी फ़ातिमा की शादी का खूबसूरत वाक़या सुनाएंगे। आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा जब बड़ी हुई तो अकाबरीन मक्का की तरफ कुरैश की तरफ से निकाह के पैगाम आना शुरू हो गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी की तरफ तवज्जो ना दी। एक रोज़ हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा ने इस बात का इजहार फरमाया। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसका इख्तियार कब्ज़ा कुदरत में है। हज़रत उम्र फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा ने भी निकाह का पैगाम भिजवाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनको भी इसी तरह का जवाब दिया कि मैं अल्लाह की मर्ज़ी का मुंतज़िर हूँ। नाज़रीन मोहतरम, इसके बाद हज़रत अबू बकर सदीक़ और हज़रत उमर फ़ारूक और साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे और हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की शादी के बारे में बात चल पड़ी तो उन्होंने कहा कि अकाबरीन कुरैश की तरफ से भेजा जाने वाला निकाह का पैगाम किसी के लिए भी कबूल नहीं हुआ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ने अभी तक निकाह का पैगाम नहीं भिजवाया। हज़रत अबू बकर सदीक़ ने फरमाया, मेरा ख्याल है कि हज़रत अली के सामने रुकावट सिर्फ उनकी गुर्बत है। खुदा और उसका रसूल हज़रत फ़ातिमा का निकाह उनके साथ करने पर राज़ी हैं। इसके बाद हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर और साद बिन मुआज़ से कहा, आओ हम हज़रत अली से मिलते हैं और उनको हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैह के निकाह का पैगाम देने की तरगीब देते हैं। चनाचा उन तीनों असहाब ने मिलकर हज़रत अली करम वजहुल्लाह के पास पहुँचे। हज़रत अबू बकर सदीक़ ने फरमाया, ए अली, कोई नेकी ऐसी नहीं जिसमें आप सबकत ना ले जाते हों। आपके साथ आपका गहरा और करीबी ताल्लुक़ है। आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, अभी तक हज़रत फ़ातिमा के लिए निकाह का पैगाम क्यों नहीं भेजा? उनके तरगीब दिलाने पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और दरवाज़ा खटखटाया। हज़रत उम्मे सलमा फरमाती हैं कि दरवाज़े पर दस्तक हुई, मैं जाने लगी कि पूछा कौन है। अंदर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, बाहर वो खड़ा है जिससे अल्लाह और उसका रसूल मोहब्बत करते हैं और जो अल्लाह और उसके रसूल को महबूब रखता है। मेरा भाई अली आया है, जाओ जाकर दरवाज़ा खोलो। जब हज़रत अली अंदर आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अली आज खिलाफ मामूल बिल्कुल ही चुप हो, क्या फ़ातिमा से निकाह की दरख्वास्त लेकर आए हो? हज़रत अली ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, बेशक। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम्हारे पास हक महर अदा करने के लिए भी कुछ है? हज़रत अली ने अर्ज़ किया, एक ज़र्रा, एक घोड़ा और एक तलवार के सिवा कुछ नहीं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, घोड़ा तो सवारी के लिए और तलवार लड़ाई के लिए ज़रूरी है क्योंकि तुम हर वक्त जहाद के लिए तैयार रहते हो। ज़र्रा को फ़रोख्त करके उसकी कीमत ले आओ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला करम वजहुल्लाह अलैह ने अरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे सर तस्लीम खम कर दिया। इसके बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये ज़र्रा फ़रोख्त के लिए सहाबाए किराम के सामने पेश की। हज़रत उस्मान ज़ुन्नूरैन ने 480 दिरहम पर यह ज़र्रा ख़रीद ली और ये फिर हदियतन हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा को वापस दे दी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा ये रकम लेकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और सारा वाक़या अर्ज़ किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा के हक़ में दुआए खैर की। इसी असना में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रज़ामंदी भी हासिल कर ली थी। हज़रत अली ने ज़र्रा की कीमत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश की तो आपने फरमाया, 2/3 खुशबू वगैरह पर सरफ़ करो और 1/3 सामान शादी और एशियाई खानादारी पर ख़र्च करो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि जाओ अबू बकर, उमर, तलहा, ज़ुबैर, अब्दुर्रहमान बिन औफ और दीगर मुहाजिरीन अंसार को मस्जिद में बुला लाओ। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हा का बयान है कि इससे पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही होने से कैफियत तारी हुई और कैफियत दूर हुई थी। आपने फरमाया कि जिब्रील अमीन अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम लाए थे
کہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح علی سے کر دیا جائے۔ جب بہت سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دربار رسالت میں جمع ہو گئے تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر پر تشریف لے گئے اور فرمایا، اے مہاجر و انصار، مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ فاطمہ بنت محمد کا نکاح علی بن ابن طالب سے کر دوں۔ میں تمہارے اسی حکم کی تعمیل کرتا ہوں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ خطبہ نکاح پڑھا، جس کا مفہوم یہ ہے، حضرت علی نے خطبہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متبسم ہو کر فرمایا، میں نے 400 مشکال چاندی کے مہر پر فاطمہ کو تیرے نکاح میں دیا، کیا تجھے قبول ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، بصر و چشم۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بدین الفاظ کی دعا کی، اللہ تعالیٰ تم دونوں کی سعادت کو جمع کرے، تمہاری کوششوں کو سعید بنائے، تم پر برکت کرے اور تم سے پاک اولاد پیدا کرے۔ پھر سب نے مل کر دعائے خیر برکت مانگی اور ایک طبق کھجوریں حاضرین پر لٹا دیں۔ بقول بعض اس موقع پر حاضرین کو شہد کا شربت اور کھجوریں تقسیم فرمائی گئیں۔ ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر چھہارے تقسیم فرمائے۔ اسی بنا پر بعض لوگ نکاح کے وقت چھہارے یا بادام کا شربت لٹانا مستحب قرار دیا ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ جب سیدہ فاطمہ حضور سے رخصت ہو کر باہر جانے لگی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے منتظر رہنا۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر جا کر ایک گوشہ میں بیٹھ گئے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار کرنے لگے۔ کچھ دیر بعد سرور عالم گھر کے باہر تشریف لائے اور اندر آنے کی اجازت طلب فرمائی۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے دروازہ کھولا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مابین یہ گفتگو ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میرا بھائی اس مکان میں ہے؟ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہما، یا رسول اللہ، وہ آپ کے بھائی کیسے ہوئے؟ آپ نے تو ان کو اپنی صاحبزادی کا عقدان کیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہاں یہ بات جائز ہے، کیا اس جگہ اسما بنت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں، اور کیا آپ بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و تکریم کے لیے آئی ہیں؟ حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جی ہاں، اس میں بنت امیس بھی ہیں اور میں اور بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم و تکریم کے لیے آئی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ام ایمن کو دعائے خیر دی اور پھر اندر تشریف لے گئے اور پانی طلب فرمایا۔ ایک لکڑی کے پیالے یا کسی برتن میں پانی پیش کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو میں سے کچھ پی کے یا اس میں اپنے دستے مبارک ڈال کر اس پر جو کچھ اللہ نے چاہا پڑھ کر حضرت علی صلی اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بلایا اور ان دونوں کے شانوں اور سینہ پر وہ پانی چھڑک دیا۔ پھر حضرت فاطمہ کو بلایا، وہ شرماتی ہوئی سامنے آئی تو ان پر بھی پانی چھڑک کر فرمایا، اے فاطمہ، میں نے اپنے خاندان میں سے سب سے افضل شخص سے تمہارا نکاح کیا ہے۔ ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے تک، اللہ نے